अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू उस पाक ज़ात के नाम से जो रोज़े जज़ा का मालिक है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि मरने के बाद मुर्दा कितने सालों तक अपने घर वालों को याद करता है और रोता है। विसाल के बाद की ज़िंदगी कैसी होती है। दोस्तों, जो शख्स मरता है उसे पता होता है कि वो इस दुनिया से जा रहा है और अब वो इस दुनिया को छोड़कर दूसरी दुनिया में जाने वाला है और उसके सभी अजीज़, सभी चहेते, घर, दुकान, मकान, ज़मीन, जायदाद, सभी कुछ यहीं रह जाएगा और वो ही जाएगा तन्हा। यही नहीं, अब जब वो मर जाता है तो मुर्दे को पता होता है कि अब उसके घर क्या हो रहा है, कौन कौन उसके लिए तड़प रहा है, कौन कौन उसे देखने आए हैं। वो ये भी देखता है कि मरने तक यानी कल तक जो उसकी ज़रा भी चिंता या ज़रा भी फ़िक्र नहीं करते थे, आज वो भी हमें देखने आया है, दिखावा करने आया है। और जब मुर्दे को नहलाया जाता है तब भी वो सब समझ रहा होता है, समझ और सुन रहा होता है कि अब मेरे साथ क्या हो रहा है। यहाँ तक कि जब नहलाकर, कपड़े पहनाकर यानी कफन पहनाकर उसे घर से दफनाने के लिए ले जाते हैं, तब भी वो सारे मंज़र का नज़ारा करता रहता है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक अच्छे लोग और दूसरे बुरे लोग। जो अच्छे लोग होते हैं उन्हें रूह निकलते वक्त ही एहसास हो जाता है कि वो एक अच्छी दुनिया में मुंतकिल हो रहे हैं, और जो बुरे, झूठे, बेईमान, चोर, चुगलखोर, कातिल, ज़िनाकार, बदकार, कमज़ोरों को सताने वाले, बेनमाजी, बदतमीज़ लोग होते हैं, वो भी रूह निकलने की सख्ती को देखकर ही समझ जाते हैं कि अब वो ऐसी दुनिया में मुंतकिल होने वाले हैं जहाँ पर कोई अपने काम नहीं आएगा, कोई अपना नहीं होगा, जहाँ पर अब मेरे कुकर्मों का फल मिलेगा, गलत कामों के करने का फल दिया जाएगा। मैं दुनिया में जब लोगों पर जुल्म ढाता था तो कोई मेरे सामने नहीं आता था, अब मेरे को कौन बचाएगा, यानी कोई नहीं बचाने आएगा। और हकीकत भी यही है। वो अल्लाह सबसे बेहतर, सबसे अच्छा इंसाफ करने वाला है। और जब मुर्दा कब्र में दफना दिया जाता है, नकीरेन कब्र में तशरीफ़ लाते हैं, और जो नेक बंदा होता है जो दुनिया में अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर गया है, उसको राहत व आसानियाँ मिलती हैं। उसके लिए कब्र को कुशादा, हवादार, खुशबूदार, दिलनशी बना दिया जाता है। ठीक इसके बरखिलाफ़ बुरे आमाल वाले शख्स के लिए कब्र को अज़ाब वाली कब्र बना दिया जाता है, जिसमें गुनहगार बंदा हर वक्त दर्दों से, तकलीफ़ों से रोता, चीखता और चिल्लाता रहता है। और जब किसी मुर्दे के घर से कोई शख्स उसकी कब्र पर पहुंचता है और सलाम करता है तो वो मुर्दा ही नहीं, सारी कब्रों के मुर्दे उसको सलाम का जवाब देते हैं। और जाने वाला बंदा जब मुर्दे के लिए और तमाम कब्रों के मुर्दों के लिए जब कलाम इलाही की तिलावत करके दुआ का तोहफ़ा पेश करता है तो मुर्दा और तमाम मुर्दे खुश होते हैं, और जिन मुर्दों पर अज़ाब हो रहा होता है अल्लाह उन्हें भी राहत नसीब पहुंचाता है। बाज़ औक़ात कब्रिस्तान में किसी ऐसे
نیک شخص بھی پہنچ جاتے ہیں جن کی دعا سے اس قبرستان میں آج تک دفن کیے جا چکے سبھی مردوں کے گناہوں کو اللہ معاف فرما دیا کرتا ہے۔ جن کی دعا سے اس قبرستان میں آج تک دفن کیے جا چکے سبھی مردوں کے گناہوں کو اللہ معاف فرما دیا کرتا ہے۔ دوستو، یہ ایک لمبا اور بہت لمبا ٹاپک ہے، لہٰذا ہم لوٹ رہے ہیں اپنے خاص موضوع کی طرف۔ دوستو، ویسے تو آپ سبھی جانتے ہیں کہ یہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت۔ دوستو، ہمیں دنیا میں رہ کر اس فانی گھر کو صرف اتنی اہمیت دینی چاہیے جتنا اس دنیا میں رہنا ہے، اور مرنے کے بعد کی زندگی جو کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے، اس کے لیے ہمیں اتنا کوشاں رہنا چاہیے، اتنا فکر مند رہنا چاہیے جتنا ہمیں وہاں رہنا ہے۔ دوستو، آخرت میں عمل نیک ہی کام آئیں گے۔ پیش ہے تجھ کو سفر زادِ سفر پیدا کر۔ دوستو، ہمیں ہر وقت آخرت کو ذہن میں رکھ کر اپنی اس چھوٹی سی زندگی کو گزارنا چاہیے۔ انسان کی دنیاوی زندگی ایک حباب کی مانند ہے، پانی کے بلبلے کے جیسی ہے۔ ہمیں اپنی خطاؤں کی معافی کو لے کر اتنا غافل نہیں ہونا چاہیے کہ کل توبہ کر لیں گے، پھر توبہ کر لیں گے، ابھی تو کافی عمر پڑی ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری زندگی اور موت کا مالک صرف اللہ ہے۔ دوستو، ہمیں یاد رکھنا چاہیے اس دن کو کہ جب یہ اونچے اونچے پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح فضا میں بکھر جائیں گے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے اس دن کو جو 50,000 سال کا دن ہوگا۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے اس دن کو جب لوگوں کو نیکیاں کم پڑ رہی ہوں گی اور کوئی ہمارا پرسان حال نہ ہوگا اور کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ دوستو، ہمیں ہر وقت یاد رکھنا چاہیے کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ ہی ہے جو ہر شے پر قادر ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، وہی رب ہے جو عزت اور ذلت کا مالک ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، کہ جن و انسان کو اللہ نے صرف عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، تمہیں مٹی سے پیدا کیا، اسی میں لوٹ کر جانا ہے اور اسی سے اٹھائے جاؤ گے۔ دوستو، ویڈیو لمبی نہ ہو جائے یہ بھی خیال رکھنا پڑتا ہے، لیکن مصروفیت کی وجہ سے مجھے اپنے ٹاپک کو روکنا پڑ رہا ہے، اور اس سے آگے کی ساری باتیں، پورے خیالات آپ کو اگلی ویڈیو میں پیش کریں گے انشاء اللہ تعالی۔ دعا ہے خالق کائنات مالک مولا آپ کو اپنی امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔